आप सब लोगों को मालूम है कि जम्मू के अंदर जो है वो ब्लैक आउट है इंटायर रीजन में, और मुकम्मल तौर पे एडवाइजरी भी इशू कर दी गई है। एडवाइजरी में क्लियर लिखा हुआ है कि किसी भी तरीके का बिना मतलब का ट्रैवल आपने नहीं करना है। और इस एडवाइजरी में सभी आम शहरियों से मुतबाना गुजारिश की है कि आप अपने घरों की लाइट्स बंद रखें, घरों के अंदर रहें और प्रॉपर तरीके से सेफ लोकेशन को चूज करें और बिल्कुल भी बिना मतलब के ट्रैवल ना करें। और जो व्हीकुलर मूवमेंट है उसको ज्यादा से ज्यादा आप ये कोशिश रखें कि आपकी जो ट्रैवल है वो कम रहे, यानी कि बगैर मतलब कि आप बिल्कुल भी ट्रैवल ना करें। और इसी तरीके के हालात और वाक़ात को मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, जो मैं आपको तफसीलात दे रहा हूं कि पुलिस की जानिब से ये भी कहा है कि पैनिक होने की जरूरत नहीं है, सिचुएशन इज फुल अंडर कंट्रोल, सिचुएशन पूरी कंट्रोल के अंडर है। और अथॉरिटीज ने ये कहा है मुकम्मल तौर के ऊपर, मैं आपको ये तफसीलात देना चाहूंगा कि आपको पैनिक होने की जरूरत नहीं है, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। पुलिस ने ये एश्योरेंस दी है कि किसी भी तरीके से पैनिक नहीं होना है, आपने सिचुएशन को कंट्रोल में किया हुआ है। सिटीजन से ये रिक्वेस्ट की गई है कि कोई भी र्यूमर अगर जो सोशल मीडिया पे इस वक्त या अनवेरिफाइड इंफॉर्मेशन आप सुनते हैं तो उस पर अमल ना करें और बाकायदा जो एडमिनिस्ट्रेशन की एडवाइजरी है उस पर ही विश्वास करें। हमारे पास इत्तला आई है कि जो पब्लिक के लिए एडवाइजरी इशू की गई है उसमें यह कहा गया कि स्टे इंडोर, घर के अंदर रहें, टेक नेसेसरी प्रिकॉशंस, जो ये ब्लैकआउट पीरियड है इसके दौरान में लें। और वैसे हमें सबको अपने एयर डिफेंस सिस्टम पे यकीन है, एतबार है, भरोसा है, जो हम सब लोगों को होना भी चाहिए। एयर डिफेंस सिस्टम बहुत स्ट्रांग है, S-400 एक्टिवेट है। अगर किसी भी तरीके से कोई ड्रोन का हमला होता है या मिसाइल का कोई अटैक होता है, उसे प्रॉपर तरीके से तबाह कर दिया जाएगा। उससे किसी भी आम शहरी को मुश्किलात में आने की जरूरत नहीं है, किसी भी आम शहरी को डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। नेशनल न्यूज चैनल्स के मुताबिक, जो मेरे पास नेशनल न्यूज चैनल्स की इंफॉर्मेशंस आ रही हैं, जो मैं आपको पढ़कर सुनाना भी चाहूंगा, क्योंकि इस समय उनकी जो रिपोर्टिंग्स है वो बाकायदा तौर के ऊपर प्रॉपर तरीके से बताई जा रही है कि कुछ मिसाइल्स जो हवा में नजर आए, कुछ ड्रोन्स जो हैं वो मोस्ट ऑफ द सिटी के इलाकों के अंदर नजर आए, उन्हें जो है वो प्रॉपर तरीके से तबाह किया गया है। उनसे किसी भी आम इंसान को घबराहट महसूस करने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी आम इंसान को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ताहम ज़राए से दी हुई जानकारी के मुताबिक अभी हमारे पास ये इतला भी निकल कर आई है, जो हम आपको सुनाना चाहेंगे, जो हम आपको बताना चाहेंगे, जो आप तक हम पहुंचाने की कोशिश भी करना चाहेंगे कि आप लोग इस वक्त काफ़ी घबराहट महसूस कर रहे हो। पाकिस्तान का F-16 को मार गिराया है, F-16 को शॉट डाउन किया है। पाकिस्तान का ये F-16 है जो जिसे मार गिराया है, ये हमारे पास सोर्सेज की जानकारी है एज पर द नेशनल न्यूज़ नेटवर्क। और पाकिस्तान के जो मिसाइल्स थे जो उन्होंने कोशिश की थी पठानकोट के अंदर भी और भी अलग अलग मुकामात के ऊपर, उन्हें भी जो है वो प्रॉपर तरीके से तबाह कर दिया गया है। देखिए, हम सब लोगों को एतबार और यकीन होना चाहिए अपने एयर डिफेंस सिस्टम पे। जो है हमारा एयर डिफेंस सिस्टम बहुत स्ट्रांग है, आप डरे मत। अब जहां पे हैं वहां पे इत्मीनान से रहें। मुझे मालूम है आप लोग इस समय अपने रिश्तेदारों को फोन कॉल कर रहे हैं, उन्हें फोन कॉल करने में दिक्कत आ रही है, कई सारे लोगों की बात नहीं हो पा रही है, इंटरनेट कनेक्टिविटी में थोड़ा इशू बन रहा है या फिर फोन कॉल पे प्रॉपर बात नहीं हो रही है। घबराहट महसूस करने की जरूरत नहीं है, कुछ ही समय में सब कुछ ठीक हो जाएगा, सब कुछ बेहतर हो जाएगा। सिर्फ घर से बाहर मत निकलें बिना मतलब के, और प्रिकॉशनरी मेजर्स जो हैं वो ब्लैकआउट के दौरान में बताए गए हैं वो काइंडली लें। अपने इलाके के जितने भी स्ट्रीट लाइट्स हैं उन्हें बंद करें, अपने घरों की लाइटों को बंद करें। पाकिस्तान का F-60 जेट जो से शॉट डाउन किया गया, सोर्सेज के मुताबिक जो हमारे पास जानकारी आई है, ये अटैक जो है वो पाकिस्तान के इस्लामाबाद से करने की कोशिश की थी, लेकिन इस अटैक को नाकामयाब किया गया है। वैसे ही आपको मालूम है कि IPL का मैच भी था, उसे भी जो फिलहाल के तौर के ऊपर मुकम्मल तौर पर जो है वो ज़राए से दी हुई जानकारी के मुताबिक कैंसिल किया गया है। और आपको किसी भी तरीके से परेशान होने की जरूरत नहीं है। इस वक्त सोशल मीडिया पे अफवाहें गर्दिश कर रही हैं, हर इंसान के मुंह से बताई हुई एक खबर है, हर इंसान का डाला हुआ एक स्टेटस है, हर इंसान की बताई हुई बात जो है वो इस समय की टॉप हेडलाइन है। लेकिन आप वही यकीन करें, उसी पे भरोसा करें जो एडमिनिस्ट्रेशन जारी कर रही है, जो गवर्नमेंट की एडवाइजरी है, जो गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स की जानिब से बताया गया है, उस पे आप एतबार, उस पे आप यकीन, उस पे आप एतबार करें। कश्मीर के अंदर भी जो है वो इस समय ब्लैकआउट ही है, क्योंकि कश्मीर घाटी में भी बिजली नहीं नजर आ रही है। उड़ी सेक्टर के अंदर ब्लैकआउट है, कुपवाड़ा सेक्टर के अंदर ब्लैकआउट है, पुंछ के जो LOC वाला एरिया है वहां पे जो है वो फायरिंग की आवाज सुनाई
دے رہی ہے. کپوارہ اور اڑی کے پہاڑی علاقے جو ہیں, جو بارڈر کے ساتھ جڑے ہوئے علاقے ہیں, وہاں پہ بھی کچھ آوازیں سنائی دے رہی ہیں, جو آوازیں آپ تک بھی پہنچی ہوں گی سوشل میڈیا کے ذریعے سے. اور اس طریقے سے کئی سارے نیوز چینلز کا یہ کہنا ہے کہ ڈرونز ہیں, کئی سارے نیوز چینلز کا ماننا ہے یہ میزائلز ہیں. جیسے ہی ہمیں آفیشیل انفارمیشن آئے گی, جو سرکار ہمارے سامنے فگرز رکھے گی, جو سرکار ہمارے سامنے ڈیٹا رکھے گا, ہم اسی پہ یقین کر سکتے ہیں, ہم اسی پہ اعتبار کر سکتے ہیں. کیونکہ سرکار ہمیں اس سمے ٹائم ٹو ٹائم, دیکھیے ہمارے پاس اپڈیٹ آئی ہے کہ راجستھان کے جیسلمیر کے اندر بھی جو ہے وہ بلیک آؤٹ ہے, پنجاب کے اندر بھی بلیک آؤٹ ہے, جلندھر میں بھی بلیک آؤٹ ہے, امرتسر کے اندر بھی بلیک آؤٹ ہے, ایسے ہی کئی سارے اور علاقوں میں بھی بلیک آؤٹ ہے. تو کئی مقامات کے اوپر بھی بلیک آؤٹ ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے. تاہم پھر آپ کو معلوم ہے کہ جو ہمیشہ دشمن ملک ہے اس کی ایک کوشش رہتی ہے کہ لوگوں کو ڈرانا, لوگوں کے اندر پینک سچویشن کریٹ کرنا, سیولینز کو ٹارگٹ کرنا, سیولینز کے اوپر ظلم کرنا, یہ ایک پڑوسی ملک کی یا دشمن ملک کی ہمیشہ کوشش رہی ہے. لیکن جو ہمارے دیش کا ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ بہت سٹرونگ ہے, S-400 بہت سٹرونگ ہے اور منہ توڑ جواب دیا جائے گا. اس میں پریشان ہونے کی آپ کو بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. البتہ کلاس ورک ول ریمین سسپینڈیڈ ایٹ کشمیر یونیورسٹی مین کیمپس, ہمارے پاس یہ آئی ہے کیمپس آن مئی 9 2025 رجسٹرار کی جانب سے بتایا گیا. بلیک آؤٹ ان جموں سٹی آفٹر ڈرون اٹیکس, یہ لکھا گیا ہے ایز پر دا سورسز جو لکھ رہے ہیں یہاں پہ جو آ رہا ہے. ڈیفنس سسٹم ایکٹیویٹڈ, ڈیفنس سسٹم ایکٹیویٹ ہو چکا ہے. جو بھی کوئی ڈرون اٹیک ہو رہا ہے اس کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اسے مکمل ڈسٹروائے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پریشان کہیں پہ بھی آپ لوگوں نے نہیں ہونا ہے, ٹینشن نہیں لینی ہے, پینک نہیں ہونا ہے. آپ لوگ جہاں پہ ہیں آپ اپنی جگہ پہ سیف رہیں, الرٹ رہیں, بغیر پریشانی اور ٹینشن کے رہیں. پورا جو اس سمے سسٹم ہے وہ آپ کے ساتھ ہے اور کسی بھی طریقے سے گھبراہٹ محسوس کرنے کی کوشش نہ کریں. البتہ سوشل میڈیا پہ جو کچھ خبریں گردش کر رہی ہیں ان پہ بھی یقین, اعتماد اور بھروسہ بالکل بھی نہ کریں. اور اس طریقے کی خبروں پہ آپ کو یقین بھی نہیں کرنا جو افواہیں ہوتی ہیں, جب تک کہ ایڈوائزری ایشو نہ کی جائے. جتنے بھی ڈرونز کے اٹیکس ہوئے ہیں یا جتنے بھی میزائلز کے اٹیکس کرنے کی کوشش کی گئی ہے یا جو کیے ہیں ان کو پراپر طریقے سے تباہ کیا گیا ہے اور انہیں جو ہے وہ مکمل طریقے پہ ڈسٹروائے کیا گیا ہے. یعنی کہ ان میزائلز کے اٹیکس یا ڈرونز کے اٹیکس سے عام شہریوں کو جو ہے وہ نقصان نہیں پہنچا ہے اور نقصان نہیں پہنچے گا, کیونکہ ایئر ڈیفنس یونٹس جو ہیں وہ پراپر طریقے سے اپنا کام کر رہے ہیں. کچھ ویژولز جموں سے آئے ہیں اور کچھ ویژولز جو ہیں وہ کئی سارے اور بھی ہندوستان ملک کی ریاستوں سے آئے ہیں. اور ان ویژولز کو آپ اگر دیکھیں گے تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو صرف اپنے ڈیفنس سسٹم کے اوپر جو ہے وہ وشواس بنا کے رکھنا ہے. دھرمشالہ میں جو میچ تھا اسے آف کر دیا مڈ وے میں, اسٹیڈیم بینگ ایویکیٹڈ. اور ویسے ہی بلیک آؤٹ ان پٹھان کوٹ امرتسر, ہمارے پاس ڈیٹیل آئی ہے, پٹھان کوٹ میں بھی ہے اور امرتسر کے اندر بھی ہے. ویسے اوڑی اور کپواڑہ میں بھی ہے. اور بار بار ایڈمنسٹریشن ایک چیز پہ غور کر رہی ہے, ڈسٹرکٹ اتھارٹیز نے ہمیشہ یہ کہا ہے, ابھی بھی کہہ رہی ہیں, اور ڈسٹرکٹ اتھارٹیز بار بار یہ چیز کہہ رہی ہے کہ نو نیڈ ٹو پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے. لوگوں کو اپیل کی جا رہی ہے, گزارش کی جا رہی ہے, ان کے آگے ریکویسٹ کی جا رہی ہے کہ اپنی لائٹس کو سوئچ آف کریں, گھر کے اندر رہیں اور جتنا ہو سکتا ہے آپ ٹریول کو کم کریں, ٹریول مت کریں. ایسے وقت میں ٹریول نہیں کرنا چاہیے باقاعدہ, آپ کو معلوم ہے. باقی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اپنے ایئر ڈیفنس سسٹم پہ یقین رکھیں, بھروسہ کریں. ہم سب لوگوں کا یقین ہے, بھروسہ ہے, کچھ بھی کسی کو نہیں ہوگا انشاءاللہ. اللہ کے فضل اور کرم سے سب لوگ اپنے گھروں میں جو ہے وہ ٹھیک رہیں, بالکل اپنی حفاظت میں رہیں, لائٹس بند رکھیں, ایڈوائزری کو فالو کریں, بغیر مطلب کے, بنا مطلب کے جو ہے وہ گھر سے بالکل باہر نہ نکلیں. افواہوں پہ, سوشل میڈیا کی جو پائیدل خبریں ہیں وداؤٹ ویریفائڈ خبروں پہ یقین, اعتماد, بھروسہ نہ کریں. ہر انسان اس سمے ٹویٹر پہ ایک سٹیٹس ڈال رہا ہے, ہر انسان اس سمے جو ہے وہ انسٹاگرام, فیس بک پہ ایک پوسٹ ڈال رہا ہے. آپ کسی پہ بھی یقین مت کریں, آپ اس چیز پہ یقین کریں جو گورنمنٹ کی ایڈوائزری ہے, جو آفیشلز کی ایڈوائزری ہے, جو انفارمیشن کی ایڈوائزری ہے, جو ایئر ڈیفنس کی سٹیٹمنٹ ہے, جو آفیشیل سٹیٹمنٹس, آپ انہیں پہ یقین کریں. آفیشیل ہی بات کا ماننا انتہائی بہت ضروری ہے. باقی پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کہیں پہ بھی سچویشن نارمل ہے, فل کنٹرول ہے. اتھارٹیز کہہ رہی ہیں کہ سچویشن ہمارے ہاتھ میں, ہم نے فلی کنٹرول کی ہوئی ہے. آپ کو ڈرنے کی, گھبرانے کی کہیں پہ بھی کسی بھی طریقے سے ضرورت نہیں ہے. آپ وشواس رکھیں اور آپ سب لوگ اپنے گھروں میں خوش رہیں اور بغیر پریشانی کے, بنا ٹینشن کے رہیں. فی الحال اس رپورٹ کو شیئر کریں عامر سہیل کے ساتھ, ایک خاص رپورٹ ڈیلی تسکین کے پلیٹ فارم سے. جے ہند.